बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ज़िंदगी के कुछ सबक किताबों में नहीं मिलते, वो सिर्फ़ जीने से मिलते हैं। और सच कहूँ तो मुझे ये सबक उस दिन मिला जब मैं ससुराल आई। बचपन से हमें इंसाफ के किस्से सुनाए जाते थे। हमें बताया जाता है कि हक और सच हमेशा जीतते हैं। हमें समझाया जाता है कि रिश्ते मोहब्बत से बनते हैं, इज्जत से चलते हैं और एतमाद से मजबूत होते हैं। लेकिन ज़िंदगी की असल क्लासरूम तो तब शुरू होती है जब हम अपनी दुनिया छोड़कर किसी और दुनिया का हिस्सा बनते हैं। मुझे भी यही लगता था कि इंसाफ एक बड़ा सा लफ्ज़ है, एक लफ्ज़ जो किताबों में लिखा होता है, तकरीरों में बोला जाता है और कहानियों में जीता जाता है। लेकिन फिर मुझे समझ आया, इंसाफ लफ्ज़ों में नहीं होता, इंसाफ रवैयों में होता है। और रवैये वो कभी बोलते नहीं मगर सब कुछ बता देते हैं। जब मैं पहली बार अपने ससुराल आई तो मेरे दिल में एक अजीब सा खुशी भी थी, खौफ भी, उम्मीद भी थी और थोड़ा सा अनजाना सा डर भी था। हर लड़की की तरह मेरे दिल में भी एक ख्वाब था कि अब एक नई ज़िंदगी शुरू होगी, नए लोग मिलेंगे, नया घर होगा और मैं इस घर को अपना बना लूँगी। मैंने अपने दिल को बार बार समझाया कि बस सब्र करना है, मोहब्बत देनी है, सब ठीक हो जाएगा, क्योंकि हमें यही सिखाया जाता है। हमारे माँ बाप हमें यही सिखाते हैं कि बहू घर बसाती है, तोड़ती नहीं। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे एक बात समझ आने लगी। यहाँ जज्बात की तारीफ़ें मुख्तलिफ थीं। यहाँ लफ्ज़ वही थे मगर मायने बदल गए थे। जहाँ किसी के गुस्से को फितरत कहा जाता था, वहाँ मेरे खामोश रहने को कमज़ोरी कहा जाता था। जहाँ किसी की तल्खी को मिजाज कहा जाता था, वहाँ मेरे सवाल को गुस्ताखी कहा जाता था। मुझे याद है वो वक्त जब मैं सोचती थी कि शायद मैं ही गलत हूँ, शायद मैं ही हसास हूँ, शायद मुझे ही बर्दाश्त सीखने की ज़रूरत है। और मैंने वाकई बर्दाश्त करना सीख भी लिया। मैंने खुद को समझाया, खामोश रहो, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। मैंने अपनी बातें दिल में रखना सीख लिया, मैंने अपने आंसू छुपाना सीख लिया, मैंने मुस्कुराना भी सीख लिया, हत्ता कि तब भी जब दिल अंदर से टूट रहा होता था। लेकिन फिर भी मुझे एक और हकीकत समझ आई। यहाँ एक अजीब सा असूल था, हर कोई ऊंची आवाज़ में बात करे तो वो सिर्फ गुस्सा होता था। अगर कोई सख्त लफ्ज़ बोल दे तो वो सिर्फ मिजाज होता है। अगर कोई और दिल दुखा दे तो वो बस आदत होती। लेकिन अगर बहू सिर्फ एक लफ्ज़ भी ऊंचा बोल दे तो उसका किरदार कमरे में खड़ा कर दिया जाता था। इसकी तरबियत पर सवाल उठते हैं, इसके माँ बाप पर बातें होती, इसके इरादों पर शक किया जाता और सबसे ज़्यादा इसकी नीयत पर फैसला सुना दिया जाता। ये सब देखकर एक दिन मैंने खुद से एक सवाल पूछा, क्या वाकई रिश्ते मुख्तलिफ होते हैं? क्या वाकई लोग मुख्तलिफ होते हैं? और फिर दिल ने जवाब दिया, नहीं, रिश्ते सब एक जैसे होते हैं, फ़र्क सिर्फ बर्दाश्त और नज़र का होता है। अगर नज़र मोहब्बत वाली हो तो खामोशी बेहतराम लगती है, अगर नज़र शक वाली हो तो मुस्कुराहट भी अदाकारी लगती है। यही ज़िंदगी का सबसे मुश्किल सबक है। हम अक्सर समझते हैं कि हमें लोगों को बदलना है। हम सोचते हैं कि अगर हम ज़्यादा अच्छे बन जाएंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम यकीन करते हैं कि अगर हम ज़्यादा बर्दाश्त करेंगे तो हमें ज़्यादा समझा जाएगा। लेकिन सच ये है, कभी कभी आप जितना झुकते हैं लोग उतना ही आप झुकाने का आदी समझ लेते हैं। मैंने बहुत देर से सीखा कि खामोशी हमेशा सब्र नहीं होती।
کبھی کبھی خاموشی خود سے ناانصافی بھی ہوتی ہے، جو میں نے بھی اپنی زندگی میں بہت کی۔ میں نے سیکھا کہ عزت مانگنے سے نہیں ملتی، عزت خود کو عزت دینے سے شروع ہوتی ہے۔ میں نے سیکھا کہ اپنے جذبات کو دبانا قربانی نہیں ہوتی، کبھی کبھی یہ اپنی ذات سے بے وفائی ہوتی ہے۔ یہ سب سیکھنے میں مجھے بہت وقت لگا، اور شاید اس دوران میں نے خود کو کھو بھی دیا تھا۔ ایک وقت ایسا آیا جب میں آئینے میں خود کو دیکھتی تھی اور سوچتی تھی، یہ میں ہوں جو ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہتی تھی، سب کو ہنساتی تھی، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ انتہائی خوش ہوتی تھی؟ یا وہ لڑکی کہیں پیچھے رہ گئی جو خواب دیکھتی تھی، وہ لڑکی جو ہنستی تھی، جو باتیں کرتی تھی، جو دل کی بات کہہ دیتی تھی، وہ کہاں گئی؟ اور پھر ایک دن میں نے فیصلہ کیا، میں خود کو واپس ڈھونڈوں گی۔ میں نے خود سے وعدہ کیا کہ میں اب اپنی آواز نہیں دباؤں گی، میں اپنی بات احترام سے کہوں گی، مگر کہوں گی ضرور۔ میں اپنی عزت خود بناؤں گی، کیونکہ اگر میں خود کو اہم نہیں سمجھوں گی تو کوئی اور کیوں سمجھے گا؟ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا، یہ سفر آسان نہیں تھا، کیونکہ جب آپ بدلتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں آپ بدل گئے ہیں۔ وہ نہیں دیکھتے کہ آپ کیوں بدلے ہیں، وہ نہیں سمجھتے کہ آپ نے کتنی راتیں خاموشی میں گزاری، وہ نہیں جانتے کہ آپ نے کتنی بار خود کو سمجھایا۔ لیکن ایک وقت آتا ہے آپ کو خود کے لیے کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ یہ خود غرضی نہیں ہے، یہ خودداری ہے۔ ان سارے معاملات سے میں نے یہ بھی سیکھا کہ مضبوط ہونا شور مچانا نہیں ہوتا، مضبوط ہونا صرف اتنا ہوتا ہے کہ آپ خود کو کم نہ سمجھیں، آپ خود کی قدر کریں، آپ اپنی قدر جانیں، آپ اپنے جذبات کو اہم سمجھیں، آپ اپنی خوشی کو ترجیح دیں، کیونکہ جو انسان خود سے محبت نہیں کرتا وہ دنیا سے محبت کی توقع کیسے کر سکتا ہے؟ آج جب میں پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو مجھے وہ لڑکی نظر آتی ہے جو ڈرتی تھی، جو خاموش رہتی تھی، جو خود کو غلط سمجھتی تھی، اور پھر مجھے جو میں آج ہوں وہ نظر آتی ہے، جو اب بھی نرم ہے، اب بھی محبت کرنے والی ہے، مگر اب کمزور نہیں ہے۔ اب مجھے معلوم ہے زندگی میں سب سے ضروری رشتہ خود سے ہوتا ہے۔ اگر آپ خود سے ہار جائیں تو دنیا جیت کر بھی کچھ نہیں جیتا جاتا، اگر آپ خود کو پا لیں تو دنیا ہار کر بھی کچھ نہیں ہارتی۔ یہی زندگی کا اصل سبق ہے۔ رشتے واقعی ایک جیسے نہیں ہوتے، فرق صرف برداشت اور نظر کا ہوتا ہے، اور سب سے اہم بات آپ کی اپنی نظر کی ہوتی ہے، جو آپ خود کو دیکھتے وقت استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ خود کو کم سمجھیں گی تو دنیا بھی کم سمجھے گی، اگر آپ خود کو اہم سمجھیں گے دنیا کو بھی سیکھنا پڑے گا کہ آپ اہم ہیں۔ تو اگر آج آپ یہ سن رہی ہیں اور ان سارے معاملات سے گزر چکی ہیں یا گزر رہی ہیں، تو بس ایک بات یاد رکھیں، اپنی خاموشی کو اپنی پہچان مت بننے دیں، اپنی برداشت کو کمزوری مت بننے دیں، اپنی نرمی کو اپنی بے بسی مت بننے دیں۔ نرم رہیں مگر مضبوط رہیں، محبت کریں مگر خود سے بھی کریں، برداشت کریں مگر اپنی حدوں کے ساتھ، کیونکہ زندگی کا اصل انصاف تب شروع ہوتا ہے جب آپ خود کے ساتھ انصاف کرنا سیکھ لیتے ہیں، اور جب آپ خود کے ساتھ انصاف کر لیتے ہیں تو دنیا کی کوئی نا انصافی آپ کو توڑ نہیں سکتی۔ یہی میرے کچھ جذبات تھے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے، اور شاید یہی کسی اور کی ہمت بن جائے۔ تو امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔